जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं सबसे पहले आप सब दोस्तों का शुक्रगुजार हूँ जो ये मौसम की मुश्किलात के बावजूद आप यहाँ मौजूद है। थैंक यू वेरी मच। जैसे आपको मालूम है और पिछले 2 हफ्ते से आप पूरा मुल्क जो इस कुदरती आफत जो सैलाब के नतीजे में नुकसान हुआ है और हो रहा है, हमारे मीडिया के दोस्तों उसको कवर करते आ रहे हैं। आपने देखा कि कैसे चाहे वो हमारा गिलगित बल्तिस्तान में ग्लेशियल बर्स्ट हो या वो हमारा पख्तूनख्वा में क्लाउड बर्स्ट के बाद जो सैलाब आया और 400 के करीब लोगों का जो नुकसान हुआ, और उसके फ़ौरन बाद जो पंजाब में बारिशों के साथ साथ दरिया में जिस तरीके से रिवर आइन फ्लडिंग शुरू हुआ है और जिस स्केल पे द स्केल ऑफ द डिज़ास्टर, जो इलाके मुतासर हुए हैं, जितने लोग मुतासर हुए हैं और जिस एट द पेस ऑफ विच दिस वाटर इज़ कमिंग डाउन। अभी पंजाब में ऐसे कुछ इलाके हैं कि 15 से ज़्यादा दिन वहाँ के अवाम डिस्प्लेस्ड हैं, कैंप्स में मौजूद हैं और ये पानी आगे बढ़ता आ रहा है। मैं कसूर में ख़ुद होके आया हूँ पिछले हफ्ता, तब उस वक्त कसूर में भी हाई फ्लड जारी था, लोगों को रेस्क्यू किया जा रहा था। अब मैं कल मुल्तान से होकर आया हूँ, वहाँ बहुत सारा नुकसान हो चुका था। कल जलालपुर डूब रहा था और आज वो शेरशाह को ब्रीच भी करने जा रहे हैं, जिससे मज़ीद मुश्किलात और मसाइल पैदा होने के इम्कान हैं। आज मैं सिंध पहुंचा हूं। हम गुद्दू बराज पे मुझे ब्रीफिंग दिया गया है और आज और इसके बाद इधर सखर बराज पे ब्रीफिंग दिया गया है। मैं सबसे पहले चीफ मिनिस्टर से उनके तमाम वज़ीर, उनके फोकल पर्सन्स, उनके पूरा टीम का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि जिस मेहनत के साथ वो आज से नहीं मगर पिछले 15 दिन से सिंध का तैयारी कर रहे हैं कि हर सूरत हाल जो भी सूरत हाल पैदा हो, हम चाहिए रहते हैं कि हम उसके लिए तैयार हो। एंड जो मुझे नज़र आ रहा है कि इस वक्त तक शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमारा तैयारी मौजूद है। लोग आर ऑन द ग्राउंड in their district taking care of their people, or we are bracing ourselves कि जैसे ये पानी हमारे तरफ भरते आएगा कि इससे हम आई थिंक इस ख़ास तौर पे सिंध में इसलिए कि हमारे यहाँ सुपर फ्लड भी हुए हैं और इतने सारे हमने मुश्किल वक्त देखे हैं कि जब सुपर फ्लड के कम हो तो हमारे लोग थोड़ा सा रिलैक्स हो जाते हैं। और मैं समझता हूँ कि दैट इज़ कि हमें इसको सीरियसली लेना चाहिए। फ्लड तो फ्लड होता है, सुपर फ्लड में ऑब्वियसली सुपर नुकसान होता है, लेकिन मसाइल हर पॉइंट पे एवरी इवेंचुअलिटी में मुश्किलात तो अवाम के लिए, ख़ास तौर पे गरीब अवाम के लिए और वो लोग जो दरिया के साथ रहते हैं उनके लिए तो पैदा होते हैं। चाहे वो मीडियम फ्लड हो, चाहे वो हाई फ्लड हो, चाहे वो खुदा ना खास्ता वेरी हाई फ्लड और सुपर फ्लड हो, वो लोगों के मुश्किलात होंगे। मेरा अपील है, अभी तक आज तक जो हमारे कच्चे में रहने वाले भाई बहन हैं, जिस सीरियसनेस के साथ हमें अपना एवैक्यूएशन करना चाहिए, जिस तरीके से लोगों को आगे निकलना चाहिए, वो नहीं हो रहा है। उनको तावन करना चाहिए इंतज़ामिया के साथ, लोकल एडमिनिस्ट्रेशन के साथ, सूबाई हुकूमत के साथ कि हमने आपके लिए ऐसे साइट्स क्रिएट किए हैं जहां आप महफूज होंगे, आपके जानवर के लिए सारे फैसिलिटीज़ मौजूद होंगे, आपके ख़ानदान के लिए शायद फैसिलिटीज़ मौजूद होंगे, मगर साथ साथ हमारे टीम्स are stationed at every point and इंशाअल्लाह ताला हम इस फ्लड का मुकाबला करने के लिए पूरा सलाहियत रखते हैं, पूरी तैयारी मौजूद है। मैं आपसे अपील करता हूं कि जो आपने अवेयरनेस शुरू किया है वो अवेयरनेस जारी रखे और इंशाअल्लाह ताला हम सब मिल के इस सैलाब का मुकाबला करेंगे। मैं वफाकी हुकूमत से रिक्वेस्ट करता आ रहा हूँ,
میں سمجھتا ہوں کہ اس بات پہ ایک ڈیلے ہوا ہے جو کہ نہیں ہونا چاہیے تھا کہ جو اضلاع متاثر ہوئے ہیں آگے جا کے ہونے کا امکان ہے، لیکن جو ابھی تک جن ڈسٹرکٹس میں جن کے لوگ متاثر ہوئے ہیں، چاہے وہ گلگت بلتستان ہو، چاہے وہ پختونخوا ہو، پنجاب کا سینٹرل پنجاب سے ہوتے ہوئے اب ساؤتھ پنجاب تک پہنچ چکا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تھرو جو کیش ٹرانسفرز اور امدادی مالی مدد جو پہنچا سکتا ہے، پہنچانا چاہیے تھا، وہ آج تک نہیں ہوا ہے۔ اس کا میرا سمجھ سے باہر ہے۔ میں نے وزیر اعظم صاحب سے بھی ریکویسٹ کیا ہے، پرسنلی ریکویسٹ کیا ہے کہ یہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام آپ کا سب سے ٹرانسپیرنٹ طریقہ ہے کہ وہ فوری طور پہ آپ یہ مدد ڈائریکٹلی متاثر لوگوں تک آپ پہنچا سکتے ہیں اور آپ نیڈی لوگ تک، عوام تک پہنچا سکتے ہیں۔ تو میں وہ مطالبہ آپ کے سامنے بھی دہرانا چاہوں گا کہ پنجاب کے عوام اب 2 ہفتے سے اپنے کیمپس میں موجود ہیں۔ آپ جتنے بھی کوشش کر رہے ہوں گے انتظامیہ کی طرف، حکومت کی طرف کہ آپ ان کو ریشنز پہنچائیں، مدد پہنچائیں، وہ ناکافی ہوگا۔ ہمارے پاس یہ ایکسپیرینس رہ چکا ہے، ہمیشہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام استعمال کیا گیا ہے۔ پچھلے سیلاب میں آپ کو یاد ہوگا کہ جنوبی پنجاب، بلوچستان، سندھ میں جو جس قدرتی آفت کا ہم نے سامنے کیا، اس وقت بھی میں وزیر خارجہ تھا تو وزیر اعظم نے ہی ہدایت دیا اور اس کے مطابق یہ ریلیف ایفرٹ شروع ہوا۔ آج بھی میرا ریکویسٹ ہے کہ فوری طور پہ پنجاب کے عوام کے، باقی صوبوں کے عوام کے لیے یہ تو فیسلٹی شروع کرے، اور آگے جب سندھ تک یہ سیلاب پہنچتا ہے اور ڈپینڈنگ آن دا لیول اینڈ دا ایریاز افیکٹڈ، ہم ان ادھر کے لوگوں کے لیے بھی یہ ریکویسٹ دہرائیں گے۔ ساتھ ساتھ جو تباہی پاکستان کی زرعی شعبے کو، پنجاب ہمارے ملک کا بریڈ باسکٹ ہے، اور جو نقصان پاکستان کا زراعت کو، پاکستان کا کسان کو اس وقت وہ پہلے سے ہی مشکل میں تھے اور اب مزید مشکل میں ہے۔ میں ایک انالیسس پڑھ رہا تھا جو کہہ رہا تھا کہ 1.5 بلین کا ڈالرز کا نقصان ہوگا پاکستان کی زرعی معیشت کو۔ اس لحاظ سے میرا یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ رائے ہے کہ ہمیں ملک بھر میں زرعی ایمرجنسی ڈکلیئر کرنا چاہیے، اور جو بھی وفاقی حکومت کی طرف سے ہو سکتا ہے، صوبائی حکومتوں کی طرف سے ہو سکتا ہے، ہمیں اپنے پاکستان کے کسان کو مدد کرنا چاہیے۔ اور آپ یہ نہ سمجھیں کہ آپ صرف ان لوگوں کو مدد کر رہے ہیں جو اس سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں۔ اگر ہم آج ہمارے کسانوں کو یہ سہارا پہنچائے، ان کا ہاتھ پکڑے، تو یہ پاکستان کے لیے آنے والے وقت میں ہمارے معیشت کے لیے بھی یہ فائدہ مند ہوگا، ہمارا فوڈ سیکیورٹی کے لیے بھی یہ فائدہ مند ہوگا۔ اس لیے آنے والے اگلے سال میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ مشکلات فوڈ سیکیورٹی سے لے کے زرعی شعبے میں جو ایشوز ہے وہ سامنے آئیں گے، اور ان کا ہمیں مقابلہ کرنا پڑے گا۔ آپ کا پریس کانفرنس کے بعد میں نے خود دیکھنا ہے، تھوڑا جائزہ لینا ہے ہمارا سکھر براج کا۔ جیسے آپ کو معلوم ہوگا ہمارا ویسے جو ایریگیشن کا منسٹر ہے بہت محنتی ہے، اور اس وقت بھی جب سے یہ سلسلہ شروع ہوا ہی از بین آن دا گراؤنڈ۔ مجھے بریفنگ میں بتایا جا رہا تھا کہ ہمارا 16 گیٹس کو براج سے ریپلیس کیے گئے ہیں، جس کا ہمیں فائدہ ہوا ہے انشاءاللہ تعالی۔ جیسے یہ سیلاب گزر جاتا ہے اور آگے جا کے ہم مزید جو ہمیں امپروومنٹس کرنے ہیں اپنے انفراسٹرکچر کو، وہ بھی ہم کریں گے۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ پاکستان کے عوام سے کو اس قدرتی آفت سے بچائے، اور پاکستان کے عوام سے اپیل کرتے ہیں کہ یہی وقت ہے جب قوم کو ٹیسٹ کیا جاتا ہے، اور سب کو اپنے اختلافات بھول کر بھائی ہو کے شانہ بشانہ کھڑے ہو کے قدرتی آفت کا مقابلہ کرنا پڑے گا۔ اور میں جانتا ہوں کہ پاکستان کے عوام میں، اس ملک میں وہ صلاحیت ہے۔ ہم نے ماضی میں اس قسم کی مشکلات دیکھے ہیں، اس کو بھی انشاءاللہ تعالی اس کا مقابلہ کر لیں گے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ میرا انفارمیشن کا کوئی اسپوکس پرسن ہے سر ہمارے؟ اچھا، اسپوکس پرسن جو موجود ہے ہمارے میئر صاحب، وہ پھر کنڈکٹ کرے میرا۔ میں نے دیکھا کہ آپ پورے پاکستان سے وزٹ کرتے ہوئے یہاں پہنچے ہیں، تو سندھ حکومت کا کافی ایکسپرٹیز ہو گئی تھی سیلاب کے معاملے میں، کہ آپ نے پنجاب گورنمنٹ کو آفر کیے کہ وہ آپ سے کسی قسم کی ایکسپرٹیز لے لیتی، شاید اتنے شہر نہ ڈوبتے۔
बाद अब तक सिंध पे प्रेशर था कि वो डैम बनाए, तो क्या आप पंजाब में डैम बनने चाहिए ताकि इतना सैलाब ना हो? एक तो मैं समझता हूँ कि पंजाब के हुकूमत में, पंजाब का इरिगेशन डिपार्टमेंट में इतना सलाहियत है कि वो अपने हालात को पता होते हुए इस सैलाब का भी मुकाबला कर सकते हैं। वैसे जाम खान साहब पंजाब का इरिगेशन वज़ीर से राब्ता में हैं, वो मुसलसल बात भी करते हैं। पिछले हफ्ता आप कहाँ गए थे? हैदराबाद के पजनत गए थे अपने इश्यूज़ के लिहाज से, ताकि हम खुद देख सके कि हम कहाँ तक पहुँचे हैं। तो इनका जो बातचीत चलता रहता है। अगर उनको हमारा ज़रूरत है या हमें उनसे कोई मदद की ज़रूरत है तो ये कोई बड़ी बात नहीं है। जहाँ तक डैम के सवाल है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा जो पॉलिटिकली, टेक्निकली और फीजिबल डैम्स है, हम उनके हक में हैं। बड़े बड़े डैम्स कायदे अवाम से लेके शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और सदर ज़रदारी के वक्त तक हमने या बनाए हैं या शुरू किए हैं। ये ड्यामर बादशाह के लिए जो सब चंदा मांग रहे थे, इसका फाउंडेशन स्टोन, इसका काम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने किया था। जो मुतनाज़ा डैम्स है जिनकी वजह से ना सिर्फ इलाकों को ख़तरा होते हैं मगर वाटर सिक्योरिटी में मुश्किलात का सामना आता है, जहाँ लोअर रिपेरियन का हक मारा जाता है, जिस पे सियासी ना कंसेंसस हो, जिस पे ना टेक्निकल कंसेंसस हो, ना फिजिकल कंसेंसस हो, उस पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जैसे हर अवामी इशू पे आवाज़ उठाते हैं, उस पे भी हम आवाज़ उठाते हैं। अब बिल्कुल सही कह रहे हो कि इस सैलाब के नतीजे में जो इस वक्त रावी, चनाब और सतलुज में सैलाब हो रहा है, तो ये समझ से बाहर की बात है कि इंडस पे डैम बनाने के ये शोशे क्यों छोड़े जा रहे हैं। और पूरा कौम में जब एक कुदरती आफत का मुकाबला कर रहा है तो ये कौन है जो बार बार इस किस्म के प्रपोजल्स फ्लोट कर रहे हैं, जो ना सिर्फ सूबे में इख्तलाफ पैदा करते हैं मगर जो पाकिस्तान का अपना केस है इंडस वाटर ट्रीटी के मुताबिक, और जो मोदी सरकार ने सिंधु पे तारीखी हमला किया है। हम चाहते हैं कि चारों सूबों भाई होके मोदी का जवाब दे, तो आपस में ना लड़ने का कोई वजह है। देयर इज़ नो रीज़न। सैलाब 3 दूसरे दरिया में इस वक्त गुजर रहे हैं। सैलाब गुजरने के बाद जितने भी आपने मुतनाज़ा बातें छेड़ने, आप छेड़ें, आप बात करें, हम भी बात कर सकते हैं। जहाँ तक पंजाब का इंफ्रास्ट्रक्चर है, मैंने सुना है कि वहाँ वो अपना पॉलिसीज़ रिव्यू करने की सोच रहे हैं कि जिस तरीके से रिवर बेड पे हाउसिंग सोसाइटीज़ और दूसरी चीज़ें शुरू किए गए, ये मौसमी तब्दीली के बाद हम सबको अपना पॉलिसीज़ को रिव्यू करना पड़ेगा। हम भी सोच रहे हैं कि कैसे हम सक्कर बराज को बेहतर फ़ाल कर सकते हैं, हम कैसे अपना जो इरिगेशन इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको मज़ीद फ़ाल कर सकते हैं। हम चाहते हैं कि हम अपना कैपेसिटीज़ बढ़ाएं। हम समझते हैं कि जो पुराना हमारा कैपेसिटी मौजूद है वो मौसमी तब्दीली के पहले से कैपेसिटीज़ के हैं। तो ये सारे काम चलते रहते हैं मगर ये एक दिन के काम नहीं होते। हर कौम में आप शॉर्ट टर्म काम करते हैं, मीडियम टर्म काम करते हैं और लॉन्ग टर्म भी काम करते हैं। थैंक यू। सर ये बताइएगा कि सैलाबी सूरत हाल की आपको ब्रीफिंग अभी यहाँ पे दी गई सिंध की, तो क्या आप समझते हैं कि इस वक्त क्या तैयारियाँ सिंध की जो की गई हैं, और क्योंकि मौसमियाती तब्दीली के हवाले से आइंदा 10 साल के लिए भी ये सैलाब मुसलसल अभी आने के खदशात हैं, तो हम लॉन्ग टर्म में क्या प्लानिंग्स कर रहे हैं सिंध गवर्नमेंट की और पीपल्स पार्टी की सैलाब के खुसूसी हवाले कर सकते हैं? थैंक यू। जहाँ तक एक तो ब्रीफिंग आज तो बिल्कुल इधर सक्कर पे हो रहा है, लेकिन 2 हफ्ते से मैं जाम खान साहब को तंग करता आ रहा हूँ और हमें मुसलसल ब्रीफिंग्स और इत्तला मिल रहे हैं। इस वक्त हम जो मौजूदा कुदरती आफत का या सैलाब का जो तैयारी कर रहे हैं उसी का कर रहे हैं हंगामी हालात में, वो फुटिंग एंड वो चाहे वो हमारा कैंप्स हो, हमारा फोकल पर्सनस हो, हमारे इवैक्यूएशंस की कोशिश हो, हमारा फैसिलिटीज़ मौजूद हो, या फ्लड फाइटिंग के लिए जगह जगह जो हम चीज़ें पहुंचा रहे हैं ताकि हम चाहे वो पत्थर हो या जो भी हो, जो एवरीथिंग इज़ पोजीशन इन द राइट स्पॉट्स। हमारा 40 जो
जो 45 सॉरी थैंक यू फॉर द करेक्शन 45 जो ऐसे स्पॉट्स हैं जो ख़तरे के स्पॉट्स हैं जो हम उसको देख रहे हैं जो मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म की जो मंसूबे हैं वो सिंध हुकूमत पहले से इस सैलाब की वजह से नहीं मगर इसलिए कि हम चाह वो मानसून की वजह से या वो रिवराइन फ्लड का हम आदि है उसके लिए काम चलता आ रहा है गुदू पे चल रहा है इधर सकर पे चल रहा है जैसे मैंने बताया था आपको 16 गेट्स को हमने इधर चेंज किया है ऑटोमाइज किया है गुड्डू पे भी उन्होंने भी ऑटोमाइजेशन का जो फैसिलिटी है वो शुरू किया है मजीद ऐसे काम आर इन द वर्क्स बिल्कुल हम सपा से फोकस करें जहाँ तक लॉ एंड ऑर्डर के सवाल है ये सिंध के लिए भी एक बहुत बड़ा मसला है और ये पूरा मुल्क के लिए एक मसला रहा है आपको याद होगा कि इलेक्शन से पहले एक्चुअली जब से फॉल ऑफ काबिल हुआ चाहे वो नेशनल असेंबली हो या इधर मेरे जलसे जुलूस में हो मैं मुसलसल ये बात उठाता आ रहा हूँ सुनने वाला कोई नहीं था कि ये जो फॉल ऑफ काबिल हुआ है और उसके नतीजे में जो हथियार और जो रिसोर्सेज अफ़गानिस्तान में मैंने एग्जैक्टली ये कहा था कि ये हथियार जो इन्होंने उधर छोड़ा है ये ना सिर्फ दहशतगर्दों के हाथ आ जाएंगे मगर ये हमारे दूसरे जो लॉ एंड ऑर्डर में मसाइल पैदा होते हैं उन ग्रुप्स के पास ये हथियार आ जाएंगे और हमने ये देखा मगर मैं जो सिंध पुलिस है जो सीएम सिंध ने इस इलेक्शन के बाद कोशिशें की है मैं उसको अप्रिशिएट करता हूँ मैं समझता हूँ कि अगर मैं इंटरम गवर्नमेंट के क्राइम रेट्स को और इस वक्त के क्राइम रेट से कंपेयर करूँ तो काफ़ी फ़र्क आए हैं मगर मज़ीद बेहतरी की ज़रूर गुंजाइश है मैं चाहूँगा कि जो हमने लॉ एंड ऑर्डर पे काबू किया था इंटरम गवर्नमेंट आने से पहले हम वो सूरत हाल एक बार फिर वापस लेकर आए उसके लिए ज़रूरी है कि सुबह आपस में कोऑर्डिनेट करें ये नहीं हो सकता है कि हम कश्मीर पे हालात के हमारे हाथ में पूरी तरीके से वो काबू नहीं होंगे जब तक रहीम यार ख़ान और कश्मीर के जो इंतज़ामिया हैं वो पूरा तावन के साथ काम करें माजी में हमने ये किया है और उम्मीद है आगे जाके ऐसे ही होगा मैं उस तरफ था तो जनूबी पंजाब में भी उनके कच्चे के टैकल्स ने बहुत बड़ा हमला किया जिसका हम मज़म्मत करते हैं और आज ही मुझे एसपी घोटकी बता रहा था कि उनके कोऑर्डिनेशन है ऑब्वियसली इस वक्त जो कुदरती आफत चल रहा है जो सैलाब हो रहा है तो हमारा फोकस लोगों का जान बचाने पे है और जो लॉ एंड ऑर्डर के ऑपरेशंस होते हैं या दहशतगर्दों का या इन ग्रुप्स का मुकाबला करने की बात है इंशाअल्लाह ताला ये कुदरती आफत को गुजरने दे और फिर हम सही तरीके से कर दें जिस तरह से सिंध गवर्नमेंट बहुत अच्छा काम कर रही है सैलाब की सूरत है लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि पेश की इकदाम नहीं उठाए जाते कच्चे में जो है जमींदार बंद बने हुए हैं सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिए कि ये बंद तोड़े जाए हटाए जाए जंगलात ख़त्म किए गए हैं बंद मजबूत नहीं हो यहाँ पे पुल बनाई गई है लाड़काना खैरपुर वाली वहाँ पे वो कंजस्टेड है और अगर खुदा न खासा सुपर फ्लड आता है तो फिर पानी का जो दबाव है वो सखर और लाड़काना के दरमियान में रहेगा और बहुत नुकसान भी हो सकता है इसलिए पेश की इकदाम करने चाहिए ताकि हुकूमत इस तरह के सैलाब को मुँह दे ओके बहुत शुक्रिया आपका सवाल का जहाँ तक कच्चे में जो छोटे मोटे बंद भी बने हुए हैं हम तो इन्वायरमेंटलिस्ट भी हैं हम समझते हैं कि दरख्त ज़रूर लगाए ये सब कुछ लेकिन ये तो मेरा सैलाब तो नहीं रोकते और वो सूरत हाल हैं उनको अगर सुप्रीम कोर्ट का कहीं ऑर्डर है उस पर अमल दरामद ज़रूर होना है जहाँ तक हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है चाहे वो पंजाब का ब्रिजेस हो या सिंध के ब्रिजेस हो ख़ास तौर पे वो ब्रिजेस जो इंडस पे बने हैं या दरिया के उस तरफ जाने के लिए बने हैं उन पे हमें जैसे हम चाहते हैं कि इवन सखर बराज का कैपेसिटी हम बढ़ाएं और अपना इंफ्रास्ट्रक्चर मज़ीद बेहतर करें वैसे हमें तमाम अपना इंफ्रास्ट्रक्चर को पोस्ट क्लाइमेट चेंज इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए अडेप्ट करना पड़ेगा और उसमें उसके लिए हमें अपना जो पुराने ब्रिजेस है उनको
جیسے جام خان مجھے بتا رہا تھا ڈائک ٹو ڈائک بنانا پڑے گا. جو نیا ہمارا کشمور کا جو برج بن رہا ہے وہ اسی طریقے سے بن رہا ہے, اور ہم اپنا پرانا انفراسٹرکچر آل دا وے بیک ٹو جو سکر براج 1930s میں ہمارا بنا ہے اس کو ریویو کر رہے ہیں کہ کیسے ہم اپنا وسائل میں رہتے ہوئے ان کو مزید بہتر کر سکتے ہیں. چیئرمین صاحب نے وزٹ کرنا ہے. ہم بالکل کر رہے بھائی. آبویسلی اس وقت تو قدرتی آفت ہمارے ہاں سے گزر رہا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے میرا یہاں ہونا ضروری ہے. کیس تو ہم پلیٹ کرتے رہیں گے. ہمیں اپنا سندھو کے لیے جدوجہد چاہے وہ پاکستان کے اندر ہو یا عالمی سطح پہ ہو, ہم ہی سندھو کا آواز ہے اور ہمیں اپنا انڈس کے لیے آواز اٹھانا پڑے گا, کوئی اور تو نہیں کرے گا. جہاں تک انڈس واٹر ٹریٹی یا سنتاس معاہدہ کے بارے میں پاکستان پیپلز پارٹی پورے پاکستان کا مضبوط موقف دنیا کے سامنے آیا ہے. انفارچونیٹلی آپ نے یہ اسرائیل ماڈل دیکھا ہے کہ انہوں نے فلسطین سے یہ شروع کیا کہ کھانا پینے کے سامان کسی علاقے کو بند کرے, تو مودی نے اسی کا نقل کرتے ہوئے یہ سوچا کہ عالمی قانون توڑ دے. اپنا ہی کیا گیا ٹریٹی سنتاس معاہدہ کو توڑ کے وہ چاہتے یہ ہیں کہ پاکستان کے عوام کو, پاکستان کے معصوم شہریوں کو یا سیلاب میں ڈبا دے یا ان کو پیاسا چھوڑ دے. اس کا مقابلہ انشاءاللہ تعالی ہم کر رہے ہیں, کرتے رہیں گے. ہم بھارت کو یہ اجازت نہیں دیں گے. بھارت کے پاس دو آپشنز ہیں, یا ان کو سنتاس معاہدہ ماننا پڑے گا عالمی قانون کے مطابق اور اس سنتاس معاہدہ کے مطابق عمل درآمد کرنا پڑے گا, یا 6 کے 6 دریا جو ہے جو لوور ریپیرین کا حق ہے پاکستان کا, پھر وہ 3 پہ نہیں وہ 6 دریا پہ ہوں گے, اور وہ کیس بھی ہم لڑنے کے لیے تیار ہیں. اس قسم کے جو جدوجہد ہوتے ہیں وہ ایک دفعہ جا کے کوئی آواز اٹھانے سے نہیں ہوتا ہے. ہمیں مسلسل اس ایشو کو اٹھانا چاہیے, اور میں آپ کو بھی پاکستان کے عوام کو بھی اپیل کرتا ہوں کہ اس ایشو پہ سندھو کے تحفظ کے لیے آپ ہمارے ساتھ تھے. انشاءاللہ تعالی ہم ایک ہو کے پوری دنیا کو اجاگر کریں گے اور ہائی لائٹ کریں گے کہ یہ ظلم کو ہم برداشت نہیں کر سکیں گے. آخری کوشچن پھر میں نے سکر کو براج دیکھنا ہے. جہاں تک سکھر براج کو بالکل ہی ریپلیس کرنے کی بات ہے, یہ بہت ہی بڑا منصوبہ ہے. جب تک جہاں یہ ایک بالکل ایک لانگ ٹرم خواہش ہو سکتا ہے. جو ہم گیٹس ریپلیس کر رہے ہیں, جو آٹومائزیشن ہم کر رہے ہیں, ابھی انہوں نے پورا دکھایا کہ کیسے انہوں نے پہلی دفعہ 1930s کے بعد اس کو پورا سیل کر کے جو بیس ہے ہمارا براج کا اس کا بھی جائزہ لیا. ان تمام ایفرٹس, تمام خواہش یہ ہے کہ ہم اپنا براج کا نہ صرف کیپیسٹی ہم چاہیں گے کہ وہ ہم اس کی طرف بھرے اور وہ بھرائے, مگر اس کا لائف ہم بھرائے. اور اس وقت جو اقدامات سندھ حکومت نے اٹھائی ہیں, اس جو انالیسس کیے گئے ہیں, جو کنسلٹنٹس نے اس پورا دیکھ کے ہمیں انالیسس دیا ہے, انہوں نے ہمیں بتایا ہے کہ ان اقدامات کی وجہ سے ہم نے اپنا لائف لانگیویٹی اس کا بڑھایا ہے. مزید 30 سال بعد ہم نے کیا کرنا ہے, یا اس 30 سال کے لیے ہم نے کیا تیاری کرنا ہے, وہ ضرور اوبویسلی کوئی اکیلا صوبائی حکومت نہیں کر سکے گا. ہمیں مل کے وفاقی حکومت کے ساتھ مل کے ایسا بڑا منصوبہ لے کر آنا پڑے گا. لیکن میں کانفیڈنٹ ہوں کہ اس سٹرکچر پہ جو کام ہوا ہے انشاءاللہ تعالی جو آنے والے سیلاب ہے اس کو ہم بڑا آسانی کے ساتھ اس کا مقابلہ کریں گے. ایک بات مجھ سے رہ گیا جو میں چاہوں گا کہ میں آخر پوائنٹ کہہ کے وائنڈ اپ کروں, کہ آپ نے انٹرنیشنل کا بات کیا. there are different phases for rescue and relief. ایک ہوتا ہے ریسکیو, پھر ہوتا ہے ریلیف, پھر ہوتا ہے ریکنسٹرکشن. تو اس وقت ہم ریسکیو میں بھی ہیں اور ریلیف میں بھی ہیں. تو میں نے کل بھی ریکویسٹ کیا, آج بھی ریکویسٹ کرنا چاہوں گا
کہ عالمی سطح پر جو پاکستان نے اپیل کرنا ہے یونائٹڈ نیشنز کی پلیٹ فارم کے تھرو جو کرائسس اپیل کرنا ہے، جو ہم نے پچھلی دفعہ کیا، ہم نے نہ صرف ریکنسٹرکشن کے لیے کیا مگر ریلیف کے طور پہ کیا، وہ بھی اس پہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا اسٹائپنڈ کا تاخیر ہے، اور وہ اپیل بھی میں سمجھتا ہوں کہ شروع دن سے ہونا چاہیے تھا، اور اگر تب نہیں تو آج بھی فارن آفس اور اس پہ کام کرنا چاہیے، اور انٹرنیشنلی اپیل کا اگر ہم مدد مانگیں گے تو مدد وہ پہنچیں گے، مدد نہیں مانگیں گے تو اس انداز سے اور اس طریقے سے وہ مدد نہیں تو آپ کو بہت شکریہ، بٹ میں نے کلائمیٹ چینج بھی ایک لانگ ٹرم اننگس ہمیں کھیلنا پڑتا ہے، جانا ہے وہاں